Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Learners Academy. I am Sobia Kiran and your instructor for the course Theory and Practice of Counseling. Today is our lesson 9 which is about effective counselor. So एक effective counselor या एक effective helper कौन होता है? Effective helper seem to perceive other as able. ठीक है. इफेक्टिव काउंसलर या इफेक्टिव हेल्पर जो है वो हमेशा एक पॉजिटिव व्यू मेंटेन रखता है अबाउट ह्यूमन नेचर एंड द मेजर काउंसलिंग टेक्निक इज सेल्फ एज एन इंस्ट्रूमेंट. सो दे सी अदर पीपल एज एबल, लाइक लोग अपने मसले खुद सॉल्व करने के काबिल हो सकते हैं एंड दे कैन मैनेज देयर ओन लाइफ. सो इट्स अ वेरी ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच. इफेक्टिव हेल्पर्स जो होते हैं दे हैव द 4 करेक्टरिस्टिक्स या 4 ट्रेट्स होती हैं जो उनकी सेल्फ ग्रोथ में बहुत इंपॉर्टेंट होती है. जो 4 प्रिंसिपल्स होते हैं दे आर वेरी इंपॉर्टेंट. लाइक दे आर अवेयर ऑफ देयर पर्सनल इश्यूज. इफेक्टिव हेल्पर्स जो है उनको अपने इश्यूज के बारे में पता होता है. दे आर वेरी ओपन टू सुपरविजन. कोई चीज़ हाइड नहीं करते, कोई चीज़ छुपाते नहीं हैं, बहुत सारा टेस्ट के पीछे छुपते नहीं हैं और हमेशा अगर कभी उनको कोई एथिकल डायलेमा फेस करना पड़ जाए दे ऑलवेज कंसल्ट समवन. ठीक है. सो देयर आर सम अदर करेक्टरिस्टिक्स ऑफ एन इफेक्टिव काउंसलर जैसे कि मोटिव्स हो गए, इमोशनल रिस्पॉन्सिवनेस हो गई, सेंस ऑफ वर्थ एंड एंजाइटी, sex role identity and expectation, values and cultural biases. So we will move towards motives. काउंसलर की कुछ ऐसे मोटिव्स होते हैं, मोटिव्स कुछ बेनिफिशियल मोटिव्स होते हैं विच हेल्प देम एंड और टू एंटर अ प्रोफेशन, जैसे ह्यूमनिज्म. ठीक है. सो ह्यूमैनिटी को सर्व करने के लिए अगर कोई काउंसलर काउंसलिंग की प्रोफेशन में आता है तो इट्स अ बेनिफिशियल मोटिव. पीपल ओरिएंटेशन, उनकी अपनी पर्सनालिटी ट्रेट्स किस तरीके से हैं या वो खुद उनकी जो सोशल पर्सनालिटी है वो किस तरीके से. इफ़ दे आर रिस्पॉन्सिबल, हेल्पफुल, फ्रेंडली and they have insight and they are kind, so they can enter this profession. Okay. Intellectual curiosity होना. ठीक है. Like नए चैलेंजेस जब भी वो फेस करे उसको एंजॉय करना और उनसे सबक जो उन्होंने सीखा है उसको इम्प्लीमेंट करना. ठीक है. वर्क थ्रू इमोशनल पेन. अगर उनको खुद कोई इमोशनल ट्रॉमा है सो दे वर्क ऑन दोज इमोशनल ट्रॉमा एंड खुद को उस इमोशनल ट्रॉमा से डिस्टेंस पर रख सकते हैं. दे आर कमिटेड टू कॉम्पिटेंस. वो हमेशा अपने आप को, अपने नॉलेज को इन्हांस करने की कोशिश करते हैं. दे स्टडी एंड दे प्रिपेयर फॉर देयर वर्क और दे ऑलवेज लर्न फ्रॉम देयर सुपरवाइजर और उनके अंदर एक प्रोफेशनल इंटीग्रिटी होती है. अब कुछ ऐसे मोटिव्स भी हैं जो दे आर वेरी हार्मफुल. ठीक है. जैसे कि अनरिजॉल्व इमोशनल पेन. अगर काउंसलर का खुद का अपना कोई ट्रॉमा है या कोई ऐसा एक्सपीरियंस है या कोई इमोशनल पेन है जिससे काउंसलर खुद गुजर रहा है तो देन ही मे नॉट बी एबल टू हेल्प अदर पीपल. डू गुडिंग इज अनदर हार्मफुल मोटिव. डू गुडिंग में ये है कि काउंसलर जो है वो हमेशा बहुत ज़्यादा ओवरली कंसर्न होता है अबाउट देयर क्लाइंट्स. ठीक है. सो उनको हर चीज़ के बारे में एक अप्रूवल चाहिए होता है कि क्लाइंट उसको फीडबैक दे, उनको प्रूव करे तो वो ठीक करें कि नहीं. एक अप्रिसिएशन चाहिए होती है बार बार, विच इज़ अ हार्मफुल मोटिव. सीकिंग इंटीमेसी. अगर काउंसलर काउंसलिंग की फील्ड में सिर्फ इसलिए आ रहा है कि उसको एक इमोशनल क्लोजनेस चाहिए या एक साइकोलॉजिकल क्लोजनेस चाहिए देन अगेन इट्स अ वेरी हार्मफुल मोटिव. और अगर एक जस्ट बिकॉज कि उनको कहीं और से वो साइकोलॉजिकल क्लोजनेस नहीं मिलती तो पीपल चूज द प्रोफेशन ऑफ काउंसलिंग विच इज़ रॉन्ग. ट्रू बिलीविज्म. अगर कोई काउंसलर का एक बहुत ज़्यादा रिजिड या बिलीव है या बहुत ज़्यादा एक बहुत ही ज़्यादा एक पर्टिकुलर थ्योरी को लेकर चल रहा है या उस चीज़ से, उस पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं हट पाता देन अगेन this is very problematic in the profession of counseling because you have to accept the other person opinion as well. ठीक है. सो अगर आपके क्लाइंट का रिलीजन डिफरेंट है या आपका अपने काउंसलर का अपना एक रिलीजन है और वो बहुत रिजिडली उस चीज़ों को फॉलो करता है और उसको, तो अगर कोई ऐसे टॉपिक्स है टैबू टॉपिक्स अगर कोई डिस्कस करे या कोई ऐसी चीज़ें डिस्कस करे क्लाइंट विच आर सम सॉर्ट ऑफ अगेंस्ट रिलीजन और इस तरह की चीज़ें हों तो फिर जाहिर है वहाँ पे कम्युनिकेशन गैप आ जाएगा और काउंसलिंग इफेक्टिव नहीं होगी. ठीक है. नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ इमोशनल रिस्पॉन्सिवनेस. एक काउंसलर को अपने इमोशंस, अपने फीलिंग्स के बारे में पता होना
ضروری ہے. وائی؟ بیکاز اٹ ول لیڈ ٹو جینونیس, اٹ ول لیڈ ٹو اپروپریٹ اور ریزونیٹ کر سکتے ہیں آپ کلائنٹ کی فیلنگس کے ساتھ, ٹھیک ہے. سو اٹس ویری گڈ کہ کاؤنسلر کو پتا ہو کہ وہ کس ایموشنل ایشوز کے ساتھ گزر رہا ہے. اٹ ول آلسو ہیلپ دی کاؤنسلر اینڈ کلائنٹ کہ ان کا جو تھراپیوٹک ریلیشن ہے وہ بھی ٹھیک ہوگا. There are some issue in emotional responsiveness, inability and repressing feelings. Majority ہمارے کلچر میں there are many ہمارے جینڈر رولز کچھ ایسے ہیں کہ کچھ some people are unable to express their feelings and کچھ ایسی سچویشنز ہوتی ہیں, کچھ ایسے رولز ہوتے ہیں جہاں پہ فیلنگس کو ریپریس کیا جا سکتا ہے, which is again a stereotype ہے اور ایک ڈائلیما ہے, ٹھیک ہے. پھر کچھ کاؤنسلر اوروں کی فیلنگس کو انٹرنلائز کر لیتے ہیں ایز اف دیر آر دیئر اون فیلنگس, وچ از اگین اینڈ انہیلدی, یہ کاؤنسلر کے پروفیشن کے لیے ٹھیک نہیں ہے. دین اگر کچھ انفینشڈ بزنس ہے یا کچھ ڈسٹارٹیڈ پرسیپشنز یا فیلنگز ہیں جو کہ کلائنٹ کی یا کاؤنسلر کی ایک دونوں کی ہو سکتی ہیں, دین دے کین آلسو افیکٹ دس تھراپیوٹک ریلیشنشپ. سو counselor should be very vigilant and should be very responsive towards his or her emotions and feelings. Okay, next one is counselor sense of worth and anxieties. Sense of worth is کہ اگر ایک کلائنٹ یا ایک کاؤنسلر کی خود اتنی انسیکیورٹیز یا فیئرز ہیں تو ظاہر ہے وہ دوسرے انڈیویجول کے اندر بھی ٹرانسفر ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. سو ایک کاؤنسلر کو ان سب چیزوں کے بارے میں پتہ ہونا بہت ضروری ہے, اس کو ایک مینٹلی ہیلدی ہونا بہت ضروری ہے بیفور انٹرنگ انٹو دی پروفیشن آف کاؤنسلنگ. اوکے, تاکہ وہ اپنی انسیکیورٹیز دوسروں میں ٹرانسفر نہیں کریں. دین دیر آر فیئرز اینڈ انزائٹیز. اگر ایک کاؤنسلر خود بہت زیادہ اینشیس ہے تو اس کے پازیٹیو اور نیگیٹو کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں. لیٹ سپوز پازیٹیو کانسیکوینسز یہ ہو سکتے ہیں کہ اگر کلائنٹ کاؤنسلر خود تھوڑا سا اینشیس ہے تو مے بی ہی اور شی از مور سینسیٹیو ٹورڈز دی کلائنٹ انزائٹی اینڈ کلائنٹ ایشو, اور وہ ان چیزوں سے زیادہ بہتر طریقے سے ریلیٹ کر پائے گا, کلائنٹ کے پرابلم سے زیادہ بہتر طریقے سے اس کو سمجھ پائے گا. اس کے نیگیٹو کانسیکوینسز یہ ہو سکتے ہیں کہ کلائنٹ کی جو نیڈز ہیں اس کو خود کی نیڈ کے ساتھ میچ کرنا, ٹھیک ہے, یا پھر آپ اس کو صحیح سے سمجھ نہیں پا رہے بیکاز جہاں پہ سمپتھی آ گئی وہاں پر ریلیشن شپ خراب ہونا شروع ہو جائے گا, ٹھیک ہے. سو ان اے کاؤنسلنگ ریلیشن شپ the counselor have to be very empathetic in nature, not sympathetic. اچھا, ایکسیسو انزائٹی کا رزلٹ یہ ہو سکتا ہے کہ کلائنٹ بہت زیادہ سوال کرنا شروع ہو جائے یا پھر کچھ ایسی اسٹیٹمنٹس بول لے یا اس کو بار بار کچھ ایسی سپرفیشل ری ایشورنس دے جو کہ کلائنٹ کی پرسیپشن کو مزید ڈسٹارٹ کر سکتا ہے یا پھر وہ شاید ریالٹی میں نہ ہو, ٹھیک ہے, وہ چیزیں. سو دیز آر دا تھنگ دیٹ دی کاؤنسلر شوڈ نو, تاکہ ایک افیکٹو کاؤنسلر کو پتہ ہونا بہت ضروری ہے. نیکسٹ ون از سیکس رول آئیڈینٹی اینڈ ایکسپیکٹیشنس. ہماری سوسائٹی میں بھی اور ایون اوور آل دی ورلڈ ایک فیمنن رول ہوتا ہے, ایک میسکولن رول ہوتا ہے. جینڈر رولز ڈیوائڈیڈ ہیں. اس کی سوشل کلچرل انوائرمنٹل انفلوئنسز کی وجہ سے, پھر پرسنل سچویشنل فیکٹرز ہوتے ہیں, اور پھر کچھ انڈیویجول ڈفرینسز ہمارے ایسے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ہم وہ ٹریٹس کچھ اڈاپٹ کر لیتے ہیں اور کچھ ہمارے اندر ہوتی ہیں. سو جیسے ہماری سوسائٹی کے اندر ہے کہ مین آر highly concerned about their success, power, and they are emotionally inexpressive, while the women are supposed to be very caring, very polite, اور ایموشنلی ویری ایکسپریسو. سو کاؤنسلر بیسیکلی کلائنٹس کو وہ اسپیس پرووائڈ کرتا ہے جہاں پہ وہ اپنے ہر طرح کی فیلنگس, اپنے ہر طرح کے ایموشنس کو ایکسپریس کر سکے اور ان کو ایک نیو وے دے یا ایک نیو ایکسپریشن کا ایک نیا طریقہ دے, ٹھیک ہے, تاکہ وہ اپنے ان چیزوں کو جو کہ وہ نہیں ایکسپریس کر سکتے بیکاز آف دیئر جینڈر رول اور بیکاز آف دا سوسائٹی اور بیکاز آف دی انوائرمنٹل پریشر, سو دے کین ایکسپریس اٹ ہیئر, ٹھیک ہے. سو کاؤنسلر بیسیکلی آپ کو انگیج کرتا ہے ایک ایسے طریقے سے, ایک ایسے پلیٹ فارم پہ آپ کو لے کر آتا ہے جہاں پہ کلائنٹ فلی طریقے سے خود کو ایکسپریس کر سکے, خود کی ساری جس طریقے سے بھی خود کو ایکسپریس کرنا چاہتا ہے, ساری کی ساری فیلنگ, سارے کے سارے ایموشنس کو فیل کر سکے. That's the end of today's lecture. Thank you.